मोहतरम दोस्तों, बुजुर्गों, बच्चों, भाइयों बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह की बारगाह में दुआ है अल्लाह तबारक व तआला आपको और भी खुश रखे, तीनों दुनिया की दौलत से माला माल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। अभी आप लोग देख रहे होंगे मैं गाड़ी में हूँ, क्योंकि मैं घर पर नहीं हूँ, कहीं पर आया हुआ था और एक अपडेट आप तक पहुँचानी थी, आप तक एक खबर पहुँचानी थी, एक पैगाम पहुँचाना था। इस वीडियो के ज़रिए रोज़ाना की तरह आपसे मुलाकात करनी थी। थोड़ा सा परेशानी से बैठा हुआ हूँ मैं, क्योंकि सामने डैशबोर्ड पर रखने के लिए स्टैंड नहीं है मेरे पास। जो मोबाइल जिसमें फंसा करता हूँ वो घर पर रह गया, इसलिए खिड़की पर रख के वीडियो बनाना पड़ रही है मुझे। कोई बात नहीं है, अहम चीज़ तो जो है वो आपसे बातचीत करना, आप तक पैगाम पहुँचाना। वो ये है कि मुफ्ती सलमान नदवी साहब के ताल्लुक़ से आप जानते ही हैं कि दो जगह से अल्हम्दुलिल्लाह ज़मानत हो चुकी है मुफ्ती सलमान नदवी साहब की। गुजरात जूनागढ़ से ज़मानत हो गई, उसके बाद में कच्छ से ज़मानत हो गई। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा आज 16 फरवरी है, कल 17 फरवरी है, जिसमें कल 17 फरवरी को मुड़ासा में पेशी हजरत की। इस पर कल मैंने एक वीडियो पोस्ट की थी। मैंने अपने भाइयों बहनों से, अपनी ऑडियंस से मैंने ये कहा था कि इसके लिए हजरत के लिए 17 तारीख का रोज़ा रखना है। 17 तारीख का रोज़ा रखना है। नमाज फजर के बाद में सूरह फतेह की तिलावत करनी है, जो 26वें पारे में है। सूरह फतेह हमीम के पारे में 26वां पारा है, हमीम का पारा है, वो तिलावत करनी है। अच्छा, कल मुझसे एक मिस्टेक भी हुई थी। मैंने कहा था कि 17 फरवरी को जुमे का दिन पड़ रहा है, लेकिन आज 16 फरवरी को जुमा है। कोई बात नहीं है, वो मुझसे मिस्टेक हो गई थी। मैं सोच रहा था कि कल बुध है, लेकिन कल जुमेरात थी, इसलिए मुझसे मिस्टेक हो गई थी। बहुत सारे लोग कमेंट भी कर रहे थे, मैंने कमेंट पिन भी कर दी थी अपनी फर्स्ट कमेंट मैंने लिख दिया था उसमें कि मुझसे मिस्टेक हुई है। कोई बात नहीं है। तो हमारे बहुत से भाइयों बहनों ने, मैंने ये भी कहा था कि कमेंट करके बताएं इस अमल को कौन कौन करेगा। बहुत से बहनों ने हमारी कमेंट करके रिप्लाई दिया, जवाब दिया। बहुत से भाइयों बहनों ने कि हम भी रोज़ा रखेंगे, मुफ्ती साहब से बहुत मोहब्बत करते हैं, मुफ्ती साहब के लिए, मुफ्ती सलमान नदवी साहब के लिए इतना ये अमल करेंगे ज़रूर। और बहुत फ़िक्र है उनकी ज़मानत को लेकर के, उनकी रिहाई को लेकर के, उनकी गिरफ्तारी को लेकर के बहुत फ़िक्र है। लिहाजा मैं आपसे चाहूँगा, जो मैंने कल वजीफ़ा भाई ये बताया था वो तो करना ही करना है इंशाल्लाह, लेकिन एक आसान वजीफ़ा मैं बता रहा हूँ। एक आसान वजीफ़ा है। आसान वजीफ़ा ये है, कम से कम 11 मरतबा तो पढ़ ही लें। बाकी तो जब याद आए तो मुफ्ती सलमान नदवी साहब की याद आए, उनका ध्यान आए तो इसको पढ़े। मैं स्क्रीन पर भी लगा दूंगा, इसको स्क्रीन पर भी मैं लगा देता हूँ। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। ये दुआ जो है, ये दुआ हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जब मछली के पेट में थे तब उन्होंने पढ़ी थी। ये उलमा बयान फरमाते हैं कि इस दुआ को पढ़ने से अल्लाह तबारक व तआला फरिश्तों को मदद के लिए भेजता है, फरिश्तों को मदद के लिए भेजता है, जब कोई बंदा दिल से पढ़ता है इसको। ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। फरिश्ते आ जाया करते हैं आज से मदद करने के लिए, जो बंदा किसी भी परेशानी में, किसी भी मुसीबत में हो और जब इस दुआ को पढ़ता है। तो आप अपने जहन में इस चीज़ को बैठा लें कि मुफ्ती सलमान नदवी साहब के लिए आप ये दुआ पढ़ रहे हैं, दुआ कर रहे हैं उनकी ज़मानत के लिए, उनकी रिहाई के लिए ये करना है। दूसरी चीज़ ये है, मैंने पिछली वीडियो में भी जिक्र किया था कि देखिए दुश्मन सब नहीं होते। मुफ्ती सलमान नदवी साहब के नाम से जाने कितनों ने, हमारे सिख बहनों ने, सिख भाइयों ने और हिंदू भाइयों बहनों ने चैनल बना रखे हैं, यूट्यूब पे चैनल बना रखे हैं। वो रिएक्शन दिया करते हैं मुफ्ती सलमान नदवी साहब की वीडियो पे। जिस तरह से निधि शर्मा थी, हमारी एक बहन थी, मतलब उनका चैनल था, पता नहीं हैक कर दिया किसी ने, क्या हुआ, या फिर वो मुस्लिम कंटेंट को आगे बढ़ाती थी, मुसलमानों की तारीफ़ तौसीफ़ करती थी, हमारे सहाबा किराम की तारीफ़ करती थी, क्योंकि मुफ्ती सलमान नदवी साहब के बयान पर वो रिएक्शन दिया करती थी, वो मुसलमानों की तारीफ़ ही किया करती थी। तो क्या पता उनके अपनों ने, उनके दुश्मनों ने, या फिर उनके अपनों ने उनके चैनल को हैक कर दिया, क्योंकि मुसलमानों की वीडियो को, उनकी हिस्ट्री को क्यों आगे दिखाती हैं, हो सकता है इसलिए। बहरकैफ जो भी है कि बहुत सारे हिंदू बहन भाई हमारे हज़रत की, मुफ्ती सलमान नदवी साहब की वीडियो पर रिएक्शन दिया करते हैं, तो अच्छा मानते हैं, बहुत अच्छा समझते हैं। इसी के ताल्लुक़ से हज़रत का एक बयान आया है मेरे पास, मैंने सोचा इसको भी सुन लें आप, कि हज़रत हिंदुओं के बारे में जो हज़रत ने जो भी बयान किया, जिस बयान की बुनियाद पर हज़रत आज पुलिस कस्टडी में है, इतनी परेशानियां झेल रहे हैं, और उस बयान को सुनकर के बहुत से लोग अपने ऊपर ले गए। उन्होंने कहा कि हमें कुत्ता बोला, जो भी बोला, तो इस तरह से कि उनको उन पर कार्रवाई करवाई, उनके ऊपर उनके नाम FIR दर्ज कराई, रिपोर्ट लिखवा दी उनके नाम से। लेकिन ऐसा नहीं है कि सारे ही लोग ऐसे ही हैं, गैर मुस्लिम सारे ऐसे हैं, कुछ अच्छे लोग भी हैं। हज़रत ने क्या बयान दिया, कैसे मुस्लिम, कैसे हिंदू भाई हैं, किस तरह से इनके लिए रिस्पेक्ट करते हैं, मैं चाहता हूँ इस बयान को आप सुनिए। दुनिया में इससे ज़्यादा कोई चीज़ आती नहीं, और मौत उन लोगों के लिए खतरनाक होगी जिनको मरने के बाद अंधेरा अंधेरा हो।
اور ہمارے لیے موت تحفہ ہے اپنے حبیب سے ملاقات کرنا۔ ایک بات یہ بتاتا ہوں آپ کو کہ جس طرح آپ کے ویڈیو وائرلس ہوئے، کئی ملینوں میں ویو گئے، تو آپ نے بھی یہ چیز تو غور نہیں کیا ہوں گا کہ مسلم سے زیادہ نان مسلم نے کمنٹس کیا ہے جو آپ کی تعریف اور حمایت میں تھے، تو ان لوگوں کو کیا پیغام دیں گے آپ؟ میں جانتا بھی ہوں اور اچھی طرح سے مجھے اس بات کا احساس ہے کہ ہمارے ملک عزیز ہندوستان میں جو آج نفرت کا ماحول پیدا کیا گیا ہے، یہ تو صرف اور صرف سیاست کی خاطر کیا گیا ہے، اور جو پڑھا لکھا طبقہ ہے اور جو ایجوکیٹڈ لوگ ہیں وہ جانتے ہیں اس چیز کو، وہ نان مسلم ہی کیوں نہ ہو۔ ہندوؤں میں ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو آج بھی سچائیوں کو دیکھ رہے ہیں اور تسلیم کر رہے ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ کچھ ہواؤں کے ساتھ بہہ نکلے ہوں گے اور نعرے بازی میں جو ہے وہ بہہ۔ جی حقیقت بات ہے، دیکھا سارے لوگ ایک جیسے نہیں ہیں۔ دوسری چیز یہ ہے کہ نعرے بازی جو کرتے ہیں، جس طرح سے جو دنگے فساد کرتے ہیں، تو یہ سارے نیتاؤں کے، ان میں کوئی بھی آپ کو کسی نیتا کا بچہ نہیں ملے گا، کوئی بھی نیتا کا بچہ نہیں ملے گا، کوئی بھی پڑھا لکھا نہیں ملے گا، سارے کے سارے جاہل لٹ ہوتے ہیں، سارے کے سارے یہ سب جاہل ہوتے ہیں جن کو گھٹی پلا دی گئی ہے جے شری رام کی، جن کو گھٹی پلا دی گئی ہے نفرت کی، مسلمانوں سے نفرت کرنے کی، جن کو گھٹی پلا دی گئی ہے مسلمانوں سے نفرت کرنے کی، مسلمانوں بس یہی ہے کہ گھٹی پلا دی گئی ان لوگوں کو۔ وہ روڈ پہ نکلتے ہیں، پڑھے لکھے لوگ بھی، پڑھا لکھا طبقہ کبھی بھی روڈ پر نہیں نکلتا ہے۔ دوسری چیز حضرت نے ابھی بیان کیا کہ موت سے آخر وجہ یہی ہے، جو مسلمانوں پر ظلم جو ہو رہا ہے، وہ وجہ یہی ہے کہ سب سے پہلے چیز تو وہ دین سے دور ہے، مسجدوں سے دور ہے، مسجد ہماری خالی پڑی ہیں، اس لیے ہماری مسجدیں توڑی جا رہی ہیں، مسماری کی جا رہی ہیں۔ دوسری چیز یہ، مسلمان نے، حضور نے فرمایا تھا، حدیث پاک ہے حضور کی، ایک وقت ایسا آئے گا کہ تم ایک ہزاروں کافروں کو بھگا دیتے ہو، لیکن ایک ایسا وقت آئے گا تمہیں ایک کافر ہزاروں مسلمانوں کو بھگائے گا۔ صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ بھلا ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ کیونکہ وہ تو بڑے جنگجو تھے نا، وہ لوگ، وہ ڈرتے نہیں تھے۔ حضور نے فرمایا جی ایسا ہی ہوگا کہ وہ لوگ ایسے ہوں گے، وہ مسلمان ایسے ہوں گے جو دنیا سے محبت کرنے لگیں گے، موت سے ڈرنے لگیں گے۔ تو آج کا مسلمان موت سے ڈرنے لگا ہے، دنیا سے محبت کرنے لگا ہے۔ اور ابھی مفتی سلمان ندوی صاحب نے اس ویڈیو میں یہ کہا کہ انہوں نے کہا کہ جو ایمان والا ہوتا ہے اس کی چاہت ہوتی ہے مرنے کی، اس کے حضور سے دیدار ہوگا، نعمت۔ یہ جانے کتنے لوگ اللہ والے ایسے ہیں، جانے کتنے لوگ جو مرنے کا جانے کتنے کیا اللہ والے ہوتے ہی ایسی ہیں، مرنے کا شوق رکھتے ہیں کہ حضور کا دیدار ہوگا قبر میں۔ سب سے مرنے کے بعد سب سے بڑی نعمت تو یہی ہوگی کہ حضور کا دیدار ہوگا۔ تو مرنے کے بعد ہی زندگی شروع ہوتی ہے۔ یہ دنیا، علماء نے بیان فرمایا تھا، یہ ابھی سو رہے ہیں اور مریں گے تب جاگیں گے، ابھی سو رہے ہیں، مریں گے تب جاگیں گے۔ حقیقت بات ہے میرے عزیزو، نمازوں سے دل لگاؤ، اللہ کا خوف اپنے دلوں میں رکھو۔ جو اللہ کا خوف جو دل میں رکھتا ہے، جو رب سے ڈرتا ہے، وہ کسی سے نہیں ڈرتا ہے، اور جو رب سے نہیں ڈرتا وہ سب سے ڈرتا ہے۔ اس پر قیامت بھی آتی ہے، اس پر ظلم بھی کیے جاتے ہیں، وہ کائر ہو جاتا ہے۔ جو اللہ سے نہیں ڈرتا ہے، جو دین سے دور رہتا ہے، اور جو دین سے محبت کرتا ہے، اللہ سے ڈرتا ہے، نمازوں کو دل سے لگاتا ہے، جو ہمیشہ اللہ میں رہتا ہے، وہ نہیں ڈرتا، وہ سوچتا ہے موت آئے گی، ایک بار آئے گی۔ لہٰذا میری آپ سے گزارش ہے کہ جو وظیفہ میں نے کل بتایا تھا، اس وظیفے کو بھی کریں گے، اس عمل کو کریں گے، روزہ رکھیں گے، سورہ فتح کی تلاوت کریں گے نماز فجر کے بعد، اور آج جو میں نے بتایا اس دعا کو بھی پڑھیں گے، مفتی سلمان ندوی صاحب کو یاد کر کے، اپنے ذہن میں ان کو رکھ کے، اور اس دعا کو پڑھیں گے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور دعا کریں گے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے مفتی سلمان ندوی صاحب کو جلد سے جلد رہائی عطا فرمائے۔ اس پیشی میں کل جو مڑاسا 17 فروری کو مڑاسا میں حضرت کی پیشی، اللہ تعالیٰ اس پیشی میں ہی اللہ پاک حضرت کو رہائی عطا فرما دے، باعزت رہائی عطا فرمائے۔ پروردگار عالم دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی، جان اور مال کی حفاظت فرمائے۔ جو بے قصور مسلمان جیلوں میں قید ہیں ان سب کو باعزت رہائی فرمائے، اور جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے، جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرمائے، جو صاحب اولاد ہیں ان کی اولادوں کو نیک صالح بنائے، جو روزگار سے پریشان ہیں ان کو روزگار عطا فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے۔ خصوصیت کے ساتھ ابھی جو لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، ہم سب میں سے کوئی بھی اگر بیمار ہے، کوئی بھی اگر کسی بھی مرض میں مبتلا ہے، ہم سب کے عزیز و اقارب، محبین، متعلقین، احباب سب کو جملہ امراض سے شفا یابی عطا فرمائے۔ دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی، جان و مال کی حفاظت فرمائے۔ خصوصیت کے ساتھ فلسطین کے مسلمانوں کی، غزہ کے مسلمانوں کی، ہلدوانی کے مسلمانوں کی حفاظت فرمائے۔ ہلدوانی کے مسلمانوں کے مکانوں کی اللہ پاک حفاظت فرمائے۔ آقا کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ میری اس دعا کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔